Dear students, welcome to today's topic of software requirements and specification. जैसा कि आप जानते हैं कि chaos के ऊपर हमारी डिस्कशन चल रही थी, तो इसी सिलसिले में आज हम ऑब्जेक्ट मॉडल की बात करेंगे. तो ऑब्जेक्ट मॉडल्स क्या होते हैं? ऑब्जेक्ट मॉडल्स जो हैं वो उन कंसेप्ट्स को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं जिनका ताल्लुक के आपके सिस्टम के स्टैटिक कंस्ट्रेंट्स से होता है. स्टैटिक कंस्ट्रेंट से क्या मुराद है कि ये वो एस्पेक्ट्स हैं जो कि आपके सिस्टम का स्टैटिक व्यू प्रोवाइड करते हैं. यानी आपके सिस्टम के अंदर कौन कौन से कंपोनेंट्स हैं, कौन कौन से ऑब्जेक्ट्स हैं, कौन सा ऑब्जेक्ट किस ऑब्जेक्ट के साथ एसोसिएटेड है, किस ऑब्जेक्ट के अंदर किस दूसरे ऑब्जेक्ट के कितने इंस्टेंसेस आ सकते हैं. ये सारी इंफॉर्मेशन जो है ये आपको ऑब्जेक्ट मॉडल के अंदर प्रोवाइड की जाती है. तो ऑब्जेक्ट मॉडल के अंदर आप बेसिकली वो तमाम ऑब्जेक्ट्स रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं जो कि स्टेक होल्डर की डोमेन में एग्जिस्ट कर रहे होते हैं. फॉर एग्जाम्पल हमने एलिवेटर की केस स्टडी देखी तो उसके अंदर हमारे डोमेन ऑब्जेक्ट्स कौन कौन से थे? एलिवेटर थी, पैसेंजर, कंट्रोलर, मतलब वो तमाम ऑब्जेक्ट्स जो कि डोमेन के अंदर एग्जिस्ट करते हैं उनको हम डोमेन ऑब्जेक्ट्स कहते हैं. तो ऑब्जेक्ट मॉडल के अंदर आप डोमेन ऑब्जेक्ट्स को रिप्रेजेंट करते हैं. इसके अलावा तमाम ऑब्जेक्ट्स जो कि आपकी डोमेन का हिस्सा नहीं होते लेकिन सिस्टम को इंप्लीमेंट करने के लिए वो जरूरी होते हैं, उन तमाम को भी हम ऑब्जेक्ट मॉडल के अंदर मेंशन करते हैं. वो ऑब्जेक्ट्स जो कि आपकी डोमेन में तो एग्जिस्ट नहीं कर रहे लेकिन सिस्टम की इंप्लीमेंटेशन के लिए जरूरी हैं. फॉर एग्जाम्पल आप कह सकते हैं कि हमारे पास एक एक्टिविटी लॉगर है जो कि एलिवेटर की सारी एक्टिविटी को लॉग कर रहा है. तो अब ये ऑब्जेक्ट आपकी डोमेन में तो एग्जिस्ट नहीं कर रहा लेकिन जब आपने इस सिस्टम को इंप्लीमेंट करना है तो इंप्लीमेंटेशन के अंदर ये ऑब्जेक्ट मौजूद होगा. तो ऐसे नॉन डोमेन ऑब्जेक्ट्स जो कि आपकी डोमेन का हिस्सा नहीं होते लेकिन इंप्लीमेंटेशन में वो मौजूद होते हैं, उन तमाम को भी हम ऑब्जेक्ट मॉडल में रिप्रेजेंट करते हैं. तो अब हम देखते हैं कि ऑब्जेक्ट मॉडल में हमारे पास कितनी तरह के ऑब्जेक्ट्स आते हैं. बेसिकली हमारे पास 3 तरह के ऑब्जेक्ट्स होते हैं. ऑब्जेक्ट की यहाँ पे वही डेफिनेशन है जो कि अभी तक हम पढ़ते आ रहे हैं, यानी ऑब्जेक्ट्स आर थिंग्स ऑफ इंटरेस्ट. तो हमारे पास जो पहली ऑब्जेक्ट की टाइप आती है वो है एंटिटीज. एंटिटीज रिप्रेजेंट इंडिपेंडेंट एंड पैसिव ऑब्जेक्ट्स. फॉर एग्जाम्पल हमारे पास एलिवेटर डोर है तो ये हमारे पास एक एंटिटी है, हमारे पास बटन है तो ये हमारे पास एक एंटिटी है, वगैरह वगैरह. एंटिटीज जो होती हैं ये हमारे पास इंडिपेंडेंट ऑब्जेक्ट्स होती हैं. इंडिपेंडेंट मीन कि इनको एक्सप्रेस करने के लिए या इनको डिस्क्राइब करने के लिए आपको किसी दूसरी चीज की या किसी और ऑब्जेक्ट की जरूरत नहीं पड़ती. ये स्टैंड अलोन ऑब्जेक्ट्स होते हैं. फॉर एग्जाम्पल एलिवेटर डोर जो है ये इटसेल्फ एक कंप्लीट एंटिटी है. इसको एक्सप्रेस करने के लिए आपको किसी और चीज की जरूरत नहीं है. एक बुक है तो वो एक इंडिपेंडेंट एंटिटी है, उसको एक्सप्रेस करने के लिए आपको किसी और चीज की जरूरत नहीं होगी. फिर एंटिटीज जो होती हैं ये हमारे पास पैसिव ऑब्जेक्ट्स होते हैं. पैसिव से क्या मुराद है कि ये इटसेल्फ कोई ऑपरेशन परफॉर्म नहीं कर सकते. फॉर एग्जाम्पल अगर हमने डोर की बात की तो ये नहीं होगा कि डोर अभी तो वो क्लोज स्टेट में है, थोड़ी देर बाद वो खुद ब खुद ओपन स्टेट में चला जाए, ऐसा नहीं होता. तो पैसिव एंटिटीज खुद से कोई टास्क नहीं परफॉर्म करती, खुद से कोई ऑपरेशन नहीं परफॉर्म करती. हाँ, कोई एक्सटर्नल एजेंट जब तक कि उनके ऊपर कोई इवेंट ना परफॉर्म करे उस वक्त तक इटसेल्फ वो कुछ टास्क परफॉर्म नहीं कर सकती. फिर हमारे पास आते हैं एजेंट्स. एजेंट्स रिप्रेजेंट इंडिपेंडेंट एंड एक्टिव ऑब्जेक्ट्स. फॉर एग्जाम्पल एलिवेटर कंपनी है, पैसेंजर है, एलिवेटर कंट्रोलर है. तो यहां पे इंडिपेंडेंट से क्या मुराद है कि बिल्कुल उसी तरीके से जैसे हमने पहले बात की कि इनको डिस्क्राइब करने के लिए आपको दूसरे ऑब्जेक्ट्स की जरूरत नहीं पड़ती, ये स्टैंड अलोन होते हैं. फिर एजेंट्स जो होते हैं ये हमारे पास एक्टिव ऑब्जेक्ट्स होते हैं. एक्टिव ऑब्जेक्ट से क्या मुराद है, ये खुद से कोई ना कोई टास्क परफॉर्म कर सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल पैसेंजर है अगर तो वो कोई रिक्वेस्ट फॉरवर्ड कर सकता है, वो कोई अलार्म रिंग कर सकता है. अब जब वो अलार्म रिंग करेगा तो क्या होगा कि अलार्म की जो स्टेट है वो साइलेंट से रिंगिंग स्टेट में कन्वर्ट हो जाएगी.
تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ایجنٹس جو ہوں گے وہ انڈیپینڈنٹ ہوں گے، اسٹینڈ الون ہوں گے. ان کو ایکسپریس کرنے کے لیے یا ان کو ڈسکرائب کرنے کے لیے آپ کو دوسرے آبجیکٹس کی ضرورت نہیں پڑے گی. پھر وہ ایکٹیو آبجیکٹس ہوں گے، یعنی وہ خود سے کوئی نہ کوئی ٹاسک پرفارم کر سکتے ہوں گے. نیکسٹ ہمارے پاس آتے ہیں ایسوسیشنز. ایسوسیشنز جو ہوتے ہیں یہ ڈیپینڈنٹ اور پیسو آبجیکٹس ہوتے ہیں. ڈیپینڈنٹ سے کیا مراد ہے کہ ان کو ڈسکرائب کرنے کے لیے آپ کو دوسرے آبجیکٹس کی ضرورت پڑے گی. فار ایگزامپل ہم یہ کہتے ہیں کہ کیج سی آف دا ایلیویٹر از ایٹ فلور ایف. سپوز جو کیج تھا اس کا ایلیویٹر کا وہ 3rd فلور پہ تھا. تو جب ہم اس کو جنیرک فارم میں لکھیں گے تو ہم کیا کہیں گے کہ کیج آف ایلیویٹر از ایٹ فلور ایف. اب یہ جو ایٹ کا ایسوسیشن ہے ان کے درمیان، کیج کے درمیان اور فلور کے درمیان، اس کو ڈسکرائب کرنے کے لیے آپ کو کیج کی بھی ضرورت پڑ رہی ہے اور فلور کی بھی ضرورت پڑ رہی ہے. ود آؤٹ فلور اور ود آؤٹ کیج آپ ایٹ کا جو ایسوسیشن ہے وہ آپ ایکسپریس نہیں کر سکتے. تو اب آپ کو سمجھ آیا کہ ڈیپینڈنٹ سے کیا مراد ہے. تو ایسوسیشنز جو ہوتی ہیں یہ ہمارے پاس ڈیپینڈنٹ آبجیکٹس ہوتے ہیں، یعنی ایسوسیشنز کو ایکسپریس کرنے کے لیے آپ کو فردر دوسرے آبجیکٹس کی ضرورت پڑتی ہے. پھر اسی طریقے سے یہ ہمارے پاس پیسو آبجیکٹس ہوتے ہیں، یہ اٹ سیلف کوئی ٹاسک نہیں پرفارم کر سکتے. تو یہ ہمارے پاس ایلیویٹر سسٹم کا ایک سیمپل آبجیکٹ ماڈل ہے. یہاں پہ 2 آبجیکٹس شو کیے گئے ہیں. ایلیویٹر سسٹم، اس کو کہ ہم نے ایک ایگریگیٹ آبجیکٹ کے طور پر شو کیا ہے اور اس کو ایسوسیٹ کیا ہے الارم بیل کے ساتھ. یعنی ایک ایلیویٹر سسٹم جو ہوتا ہے دیٹ از کمپوزڈ آف این الارم بیل، یعنی اس کے اندر ایک الارم بیل موجود ہوتی ہے. پھر آپ اپنے گول ماڈل کے اندر بھی آبجیکٹس کو ریپرزینٹ کر سکتے ہیں. اس کے لیے ہمارے پاس کنسرنز کا ریلیشن شپ ہے. اگر آپ یہاں پہ دیکھیں تو یہ جو ہمارے پاس ایک ایکسپیکٹیشن ہے بریک ڈاؤن الارم یوزڈ، تو یہ کنسرن اس کا کس کے ساتھ ہے؟ الارم بیل کے ساتھ. اسی طریقے سے ایلیویٹر equipped with a بریک ڈاؤن الارم، یہ بھی اس کا کنسرن کس کے ساتھ ہے؟ الارم بیل کے ساتھ. تو یہاں سے آپ کو یہ بھی پتہ چل جائے گا کہ گول ماڈل اور آبجیکٹ ماڈلز کس طریقے سے آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ ایسوسیٹ ہوتے ہیں. آپ کیا کرتے ہیں کہ گول ماڈل کو براؤز کرتے جاتے ہیں اور اس کے اندر سے جو آبجیکٹس ہوتے ہیں وہ آپ آئیڈینٹیفائی کرتے جاتے ہیں. تو یہ بھی ہمارے پاس اپنی ایلیویٹر سسٹم کا ایک آبجیکٹ ماڈل ہے جس کو کہ ہم نے تھوڑا سا فردر ایکسپلین کیا ہے. ہمارے پاس ایلیویٹر آبجیکٹ ہے اینڈ دیٹ ایلیویٹر آبجیکٹ از کمپوزڈ آف الارم بیل. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ وہ منیمم 2 یا میکسیمم n فلورز پر مشتمل ہوگا. پھر اس کے اندر ایک ایلیویٹر کنٹرولر لگا ہوگا. پھر اس کے اندر ایک یا ایک سے زیادہ کیج آبجیکٹس ہوں گے. پھر اس کے بعد اس کے اندر ایک پاور سپلائی کا آبجیکٹ ہوگا. تو یہ سارے آبجیکٹس جو ہیں یہ مل کر آپ کا ایک ایلیویٹر سسٹم بنائیں گے. اگر آپ نوٹ کریں تو یہ آپ کو اپنے سسٹم کا اسٹیٹک سٹرکچر دے رہے ہیں کہ کس طریقے سے آبجیکٹس جو ہیں آپ کے ایلیویٹر سسٹم کے اندر ایک دوسرے کے ساتھ لنکڈ ہیں. جی تو اب ہم آج کے ٹاپک کو کنکلوڈ کر لیتے ہیں. ہم نے کیوس آبجیکٹ ماڈل کی بات کی. اس میں ہم نے کہا کہ جو ہمارا آبجیکٹ ماڈل ہوتا ہے وہ بیسیکلی آپ کے سسٹم کے اندر اسٹیٹک اسپیکٹس کو ریپرزینٹ کر رہا ہوتا ہے. پھر ہم نے دیکھا کہ اس کے اندر 3 طرح کے ہمارے پاس آبجیکٹس ہوتے ہیں. پھر ہم نے اس کی ایک ایگزامپل دیکھی جو ہمارے پاس ایلیویٹر کی کیس اسٹڈی چل رہی تھی، اس کا بیسیکلی ہم نے ایک سیمپل آبجیکٹ ماڈل ڈرا کیا. تو مجھے امید ہے کہ آج کا ٹاپک آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. اگر آپ کا کوئی کوشچن ہے تو آپ ہمیں MDB کے اوپر پوسٹ کر سکتے ہیں. اللہ حافظ.